सियालकोट वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने निजी कॉलेज के सालाना कॉन्वोकेशन से खिताब करते हुए कहा कि तालीम कौमों की तरक्की की बुनियाद है। उन्होंने तालिबात की नुमायां तादाद को खुशाइंद करार देते हुए मयारी तालीम, कौमी शनाख्त और मुल्की तरक्की के लिए यकसा निसाब की ज़रूरत पर जोर दिया, जबकि सियालकोट की आवाम का शुक्रिया भी अदा किया है। ख्वातीन व हज़रात, नहायती काबिल एहतराम असातिज़ा, मोहतरम मलिका अवान साहब और नहायती अज़ीज़ तुलबा व तालिबात। तुलबा तो तबर्रुक के तौर पर आए हुए हैं, तालिबात ही नज़र आ रहे हैं ज़्यादा। तो ये थोड़ा सा मैं भी बात कर रहा था वाइस चांसलर साहब से, तो उन्होंने कहा ये को तकरीबन 80-85% जो है बच्चियाँ हैं और 15-20% जो है वो बच्चे हैं जो आज जिन्होंने डिग्री वसूल करनी है। ये नहायत ही हौसला अफजा बात है कि हमारी जो मेजॉरिटी पॉपुलेशन है उनकी वो ख़वातीन की है, और ख़वातीन जो है वो अगर उनकी तालीम में इन्वेस्ट किया जाए पेरेंट्स की तरफ से भी, सोसाइटी की तरफ से भी और हुकूमत की तरफ से भी, तो ये एक बेशबहा सरमाया जो है बन सकती है हमारी ख़वातीन की पॉपुलेशन जो है। उसका मतलब ये नहीं कि जो नौजवान बच्चे तुलबा हैं वो उनकी रेशो जो है या उनका तनासब जो है वो ड्रॉप होता है। एक पढ़ी लिखी सोसाइटी जो है वो कभी भी दिवालिया या तस्तनगर नहीं हो सकती। इल्म से बड़ी कोई दौलत नहीं है। थोड़ा सा मैं यहाँ पे एक बात की एक्सेप्शन ज़रूर दूँगा कि जो इस वक्त एजुकेशन इम्पार्ट की जा रही है, जो तालीम की जा रही है, उसकी क्वालिटी जो होनी चाहिए वो क्वालिटी नहीं है। वो सिर्फ बाज़ जगह पे, ज़्यादा नहीं, बाज़ जगह पे सिर्फ डिग्री जो है हासिल करने तक महदूद है। जो एक एनरिचमेंट होती है, डिग्री तो एक किस्म का एक लाइसेंस होता है कि आप प्रैक्टिकल लाइफ में आप अपनी एजुकेशन को, अपनी क्वालिफिकेशन को यूज कर सकें। अपने तौर पर बिल्कुल जो है वहाँ पे रहें जहाँ पे होनी चाहिए, और वो ज़रूरी भी है, लेकिन उसके साथ साथ एक कौमी शनाख्त बनाने के लिए आपको एजुकेशन जो है, आपका निसाब जो है, वो जो कौमी ज़रूरियात हैं, कौमी शनाख्त की ज़रूरियात जो हैं, जो आपको प्राइड दे, जो जिस पे आप फ़ख्र कर सकें कि ये आपकी तारीफ है, आप जिस खित्ते में रहते हैं आपका क्या मुकाम है, वो आपको पढ़ाया जाए। वो भी आपको पढ़ाया नहीं जा रहा, बावजूद हुकूमत की इंटेंशन के कि एक निसाब इंट्रोड्यूस किया जाए, सूबों ने उसको रजिस्ट किया, जो बड़ा अनफॉर्चुनेट कि इसमें किसी सूरत में भी सुबाइयत के बिना पे जो शनाख्त है उसको ख़त्म नहीं किया जा रहा था और ना ख़त्म किया जाना चाहिए। लेकिन एक कौमी शनाख्त को तराशने के लिए, उसको सरफेस पे लाने के लिए जो है एक निसाब जो है वो गवादर से लेके गिलगित बल्तिस्तान तक ज़रूर होना चाहिए। और इसमें दोनों साथीज़ा का भी और तालिब इल्मों का भी और तालिब इल्मों की फैमिलीज़ का भी जो है इसमें कसूर है कि इस रिश्ते का तकद्दस जो है वो द ईयर
کم ہوا ہے، ڈیلیوٹ ہوا ہے، اس کی ایک جو رسپیکٹ اور ڈگنیٹی تھی وہ کمپرومائز ہوئی ہے۔ یہ میری ذاتی آبزرویشن ہے، ہو سکتا ہے آڈینس میں یا طالب علموں میں یا اساتذہ میں لوگ جو ہے اس سے اتفاق نہ کریں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ ہمارا جو نصاب ہے، جو پڑھایا جاتا ہے، وہ بھی کمپرومائزڈ ہے۔ تاریخ جو ہمیں پڑھائی جاتی ہے، جو آپ لوگوں کو پڑھائی جاتی ہے، ہمارے زمانے میں جو تاریخ پڑھائی جاتی تھی، چاہے وہ پاکستان موومنٹ تھی یا اس سے پہلے جو ہے برِ صغیر کی تاریخ ہے، یا اس سے بیونڈ برِ صغیر جو ہے مسلمانوں کی تاریخ ہے یا یورپین یا واٹ ایور، اس کی کوالٹی تھی، ایک آتھینٹسٹی تھی۔ میں یہ بات جو ہے بہت پلیٹ فارمس پہ کہتا ہوں، میں یہ اسمبلی میں بھی یہ بات کرتا ہوں کہ ہم نے حکمرانوں کی ضروریات کے مطابق یا جن سپر پاورز کی ہم انٹرسٹ واچ کرتے تھے ان کے کہنے پہ یا ان کی ضرورت کے مطابق اپنی تاریخ بھی جو ہے مست کر دی، اور آپ لوگوں کو وہ پڑھایا گیا جو ایک تو واقعتاً غلط ہے، اور دوسرا جو پڑھایا جا رہا ہے اس طرح شیپ نہیں کر رہا جس طرح تعلیم کو اس ملک کی ریکوائرمنٹ کے مطابق، اس سوسائٹی کے ریکوائرمنٹ کے مطابق جو ہے شیپ کیا جائے۔ آپ کی پرسنالٹی کو اس طرح تراشا جائے کہ آپ اس سوسائٹی میں ایک رول ماڈل صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے ڈگری لینی ہے اور اس کے بعد آپ کو کلاس کرنی ہے۔ ہمارے یہاں پہ 65% بچیاں جو ڈاکٹر بنتی ہیں وہ ڈاکٹر رہتی نہیں ہیں، ڈگری ہوتی ہے، وہ سوری فار یوزنگ دا ورڈ کہ ویلیو ایڈیشن کے لیے کہ اچھے رشتے بن جائیں وہ میڈیکل کی تعلیم حاصل کرتی ہیں، وہ پریکٹس نہیں کرتی۔ میں بہت بڑی فگر ہے، 65-70% بچیاں جو ہے میڈیکل کی ایجوکیشن لے کے ڈاکٹر بنتی نہیں ہیں، بلکہ گھر گرہستی سامتی ہیں، ہاؤس وائف بن جاتی ہیں۔ 2-4 سال کے بعد جو انہوں نے علم حاصل کیا ہوتا ہے وہ بھی متروک ہو جاتا ہے، یا اس کی افادیت جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ یہ ساری باتیں، یہ ساری ڈسٹارشنز جو ہیں یہ سوسائٹی کی ڈسٹارشنز ہیں، اور ان ڈسٹارشنز کو ریموو کرنا اساتذہ کا کام ہے۔ امید ہے کہ میں کم از کم یہاں پہ جو حاضرین بیٹھے ہوئے ہیں ان کو یہ سمجھا پا رہا ہوں کہ آپ لوگوں کے بے شمار احسانات ہیں مجھ پہ، مجھے آپ نے شناخت دی ہوئی ہے، میں سیالکوٹ کے نام سے پہچانا جاتا ہوں، اور یہ اس سے بڑا کوئی احسان جو ہے آپ کا، نوجوان نسل کا، آپ سے آپ کے بزرگوں کی نسل کا کوئی اور نہیں ہو سکتا۔ میں اللہ تعالیٰ کے پاس جو ہے اس شہر کی عوام کا شکر گزار ہوں۔ سیاسی اختلافات، سیاسی شناخت، سیاسی سوچ جو ہے مختلف ہو سکتی ہے، لیکن پاکستان اول بھی ہے اور آخر بھی ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔ بہت شکریہ۔